2026 में सर्बिया की टीआरसी का मसला क्यों बन रहा है आपके साथ? 2026 से पहले टीआरसी का क्या मसला था और अब क्या मसला है? आपको टीआरसी सर्बिया की क्यों नहीं मिल रही? अगर आपको ये जानना है तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको बहुत कुछ जो है इस वीडियो के अंदर सीखने को मिलेगा और टीआरसी आपने किस तरीके से लेनी है, उसका भी हल आपको इस वीडियो में मिलेगा। साथ रहिए। अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोविजन न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सदीकी। जी हाँ, टीआरसी सर्बिया की। आज मैं खुल के आपको सर्बिया के बारे में इसकी रियलिटी बताऊंगा, जो हो रहा है सर्बिया के अंदर। कुछ साल पहले मैंने भी एक प्रोग्राम बनाया था, मैं सर्बिया गया था कि मैं वहां पे एक एजेंसी बनाऊं, लेकिन जब मुझे उसकी रियलिटी वहां से पता चली तो मैंने अपना इरादा खत्म कर दिया। मैंने कहा नहीं, मुझे ये नहीं करना। मैं बताऊंगा आगे चल के कि क्या क्या वहाँ पे मसले मसाइल जो हैं वो आते हैं, और जो मैंने इंफॉर्मेशन गाइडेंस ली सर्बिया के अंदर से, मैंने उसका भी बहुत सारा पैसा जो है वो दे के एक ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन ली, कॉन्ट्रैक्ट लिए लोगों से, उन कंपनियों के, उन ऑफिस के, जहां से ये सारे काम होते हैं। आगे चल के इसकी भी मैं थोड़ी सी बात करूंगा। फिलहाल हम बात करते हैं कि 2026 के अंदर आपको टीआरसी क्यों नहीं मिल रही, इसकी रियलिटी क्या है। इसकी रियलिटी मैं आपको बताता हूं। देखें, एक वक्त था, वही वक्त था, मतलब कि 3 साल पहले ले लें या 3.5 साल, 4 साल का अरसा आप ले लें, तो जब सर्बिया से वर्क परमिट निकल के जाता था गल्फ में, एशिया में, कहीं पर भी किसी को दिया जाता था वर्क परमिट, तो जब उसका वर्क परमिट यानी कि उसको वीजा मिल जाता था और जब वो एंट्री लेता था सर्बिया के अंदर, तो एयरपोर्ट के ऊपर कंपनी का कोई ना कोई मेंबर जो है उसको रिसीव करने के लिए जाता था, खुशामदेद वेलकम उसको करके लेके आता था, और कुछ ही चंद ही दिनों में उसका टीआरसी कार्ड जो है कंपनी बनवा के उसको दे देती थी। बिल्कुल परफेक्ट। अब क्या है, अब आपको टीआरसी के लिए तंग क्यों किया जाता है? जैसे ही आप आते हैं आपको टॉर्चर किया जाता है। बहुत सारे लोगों को यही शिकायत है कि हम आए हैं तो हमें टॉर्चर किया जाता है, और उसके बाद आजकल आजकल करते करते आपको तकरीबन तकरीबन 6 मंथ गुजर जाते हैं, क्योंकि जो आप वीजा लेके आते हैं वो एंट्री वीजा होता है तकरीबन 6 मंथ का, और जब वो खत्म होने वाला होता है तो या तो आपको टीआरसी कार्ड जो है दे दिया जाता है या फिर बिल्कुल टीआरसी कार्ड दिया ही नहीं जाता। टॉर्चर क्यों किया जाता है? टॉर्चर इसलिए किया जाता है कि आप भाग जाएं, आप खुद ही भाग जाएं। और अगर आपको टीआरसी कार्ड जो है 5 मंथ के बाद या 6 मंथ के स्टार्ट में दिया जाता है, तो साथ में ये कहा जाता है जी कि ये एक्सटेंड नहीं होगा। आप इंडिया से आए हैं, आप इंडिया वापस चले जाएं। आप पाकिस्तान से आए हैं, पाकिस्तान वापस चले जाएं। नेपाल से आए हैं, बांग्लादेश से आए हैं, कहीं से भी आए हैं आप वापस चले जाएं। लेकिन स्टार्ट में भी उनको टॉर्चर इसीलिए किया जाता है कि उनको टीआरसी कार्ड जो है वो ना देना पड़े, क्योंकि टैक्स देना पड़ता है, ठीक है, उस कंपनी को, जिसकी वजह से वो आपको नहीं रखते। ये एक बहुत बड़ी गेम है। जब ये सिस्टम नहीं था, हर एक सर्बिया नहीं आ रहा था, उस वक्त कंपनीज जो हैं उनको फायदा मिलता था आपसे, जो ओरिजिनल कंपनीज होती हैं। और जो ओरिजिनल कंपनीज नहीं होती थी तो एजेंट हजरात उनसे कॉन्ट्रैक्ट करके आपका वर्क परमिट लेते थे। वहां पे वर्क परमिट, जॉब ऑफर लेने के भी पैसे देने होते थे, और फिर उसको इमिग्रेशन से स्टैंप करवाना जो है वो भी पैसे देने होते थे। ये एक वीडियो आज से 3 साढ़े 3 साल पहले की भी मैंने बनाई हुई है, मेरे चैनल पे मौजूद है। जिस वक्त मैंने बजाते खुद चाहा कि मैं सर्बिया के अंदर एक एजेंसी बनाऊं, रिक्रूटिंग एजेंसी, यानी कि यही वाली आदमियों को, लोगों को बुलाने के लिए वर्क परमिट के लिए, तो जैसे मुझे पता चला कि यहाँ पे हर तरफ पैसा देना पड़ता है, तो फिर भी जो वर्क परमिट आपको इशू किया जाता है वो ओरिजिनल नहीं होता।
تو میں نے اپنا ارادہ بدل دیا، میں نے کہا نہیں میں ایسا کام نہیں کروں گا۔ لیکن بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس طرح کرتے ہیں آج بھی، اور آج اس سے زیادہ بڑھ چکا ہے کام۔ کیسے بڑھ چکا ہے؟ بہت سارے لوگوں نے پیسہ دے کر کمپنیز جو ہیں اپنے نام رجسٹرڈ کر لی ہوئی ہیں، صرف نام کی کمپنیز۔ یہ نہیں ہے کہ کئی ایکڑز کے اندر آپ کو وہ کمپنی ملیں گی، اس کے اندر مشینری لگی ہوگی، آپ دیکھیں گے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ صرف پیپروں کے اندر ایک کمپنی کو رجسٹرڈ کرایا گیا ہے وہاں پہ، اور جب آپ کی کمپنی رجسٹرڈ ہو جاتی ہے تو ورک پرمٹ ایشو کروانا جو ہے امیگریشن سے وہ کوئی مسئلہ نہیں ہوتا۔ تھوڑی سی فیس دے کر آپ ورک پرمٹ جو ہے کمپنی کا جو مالک ہے وہ ورک پرمٹ ایشو کروا لیتا ہے۔ وہ ایک پیکج ہوتا ہے 20 لوگوں کا، 50 لوگوں کا، 100 لوگوں کا، 10 لوگوں کا، اسی حساب سے اس کو پیسہ دینا پڑتا ہے، پیکج کے حساب سے۔ ایکچولی اس کے اوپر ویزا بھی لگتا ہے، اور وہ ویزا جو لگتا ہے آپ کو وہ ایک انٹری ویزا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے کمپنی آپ کو ٹی آر سی نہیں بنوا کے دیتی، وہ آپ سے کھیلتی ہے، کیونکہ کمپنی دیکھتی ہے کہ ایجنٹ پیسہ کما رہا ہے، ہم جو ہیں جاب آفر دے رہے ہیں، ہم کیوں نہیں کما رہے پیسہ۔ وہ پھر یہ گیم چلتی ہے کہ جی ٹھیک ہے آپ کو ہم ورک پرمٹ یعنی کہ جاب آفر دیتے ہیں، آپ امیگریشن سے بذات خود اس کو اپروول کروائیں اور اپنے لوگوں کو بلوائیں، اس کے بعد ہم ان کی چھٹی کریں گے۔ یہ سلسلہ جو ہے یہ چلتا رہتا ہے۔ یہی کام ہنگری کے اندر بھی ہوا تھا۔ آپ جب ہنگری میں اترتے تھے، انٹری لیتے تھے، اس کمپنی کے ایڈریس کے اوپر جاتے تھے، آپ کو کوئی لینے والا نہیں آتا تھا ایئرپورٹ پہ، اور جب آپ اس ایڈریس کے اوپر پہنچتے تھے تو وہاں پہ آپ کو کچھ نہیں ملتا تھا، کوئی کمپنی نہیں، کوئی فیکٹری نہیں، کوئی بلڈنگ نہیں، کوئی آفس نہیں۔ تو پھر آپ کیا کرتے تھے؟ آپ بھاگ جاتے تھے، آپ پریشان ہوتے تھے۔ دیکھیں، ہمیشہ یاد رکھیں، چوٹ جس کو لگتی ہے درد اسی کو ہوتا ہے، اور جس کو چوٹ نہیں لگتی اس کو درد نہیں ہوتا۔ ان کا کام ہے آپ سے پیسہ لینا، آپ کا کام ہے ان کو پیسہ دینا اس لالچ میں کہ جی میں سربیا یا ہنگری میں پہنچ جاؤں گا، لیکن آپ کے ساتھ ہوتا کچھ اور ہے۔ اچھا، یہ ساری باتیں ایک طرف، اب دوسری بات لیتے ہیں۔ یہ 100% ایسی کمپنیاں سب کی سب نہیں ہیں، یا مطلب میں نے یہ نہیں کہا کہ تمام سربیا کے اندر یہ کام ہو رہا ہے، نہیں، بہت اچھی اچھی کمپنیز بھی ہیں، وہاں پہ آپ کو جاب بھی ملتی ہے، اور وہاں پہ آپ کے ساتھ وہی سلوک کیا جاتا ہے جو آپ کے ایگریمنٹ پہ لکھا ہوتا ہے۔ وہ جاب آفر آپ کو کہاں سے ملتی ہے یا ویزا کیسے ملتا ہے، وہ صرف اور صرف آفیشل ویب سائٹ سے آپ کو یہ چیزیں ملتی ہیں۔ اگر آپ ایجنٹوں سے لیں گے تو آپ نے صرف پیسہ دینا ہوتا ہے اور وہاں پہ انٹری لینی ہوتی ہے، اس کے بعد آپ کی خواری جو ہے وہ شروع ہو جاتی ہے۔ ان کی بلا سے آپ پہاڑ میں جائیں، آپ آؤٹ کنٹری چلے جائیں، آپ بارڈر کراس کریں، آپ جہاں مرضی جائیں، ان کو اس چیز سے کوئی غرض نہیں۔ وہ تو چاہتے ہیں کہ آپ جائیں تاکہ آپ کی جگہ پہ ہم اور پیسہ کمائیں اور ویزے ایشو کروائیں اور لوگوں کو بلوائیں اور پیسہ کمائیں۔ تو یہ ہے اصل کہانی۔ اب آپ نے اگر ویزا سربیا کا لینا ہے تو سب سے پہلی بات اس شخص سے کریں جس سے بھی آپ لے رہے ہیں کہ بھائی ہمیں یہاں پہ لکھ کے دو کہ ٹی آر سی کارڈ ہمیں ود ان 1 month جو ہے وہ ملے گا، تو تب تو بات بنتی ہے۔ اور اگر وہ لکھ کے دینے کو تیار نہیں یا کوئی گارنٹی ایسی نہیں دیتا تو سمجھیں کہ پھر آپ کی خواری ہوگی سربیا میں آ کے۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہو اس سے شیئر لازمی کیجیے تاکہ بہت سارے ایسے بھائی ہیں ہمارے میڈل ایسٹ کے اندر، انڈیا کے اندر، نیپال اور پاکستان کے اندر جو پیسہ دیتے ہیں اور ویریفیکیشن نہیں کرتے۔ اس لیے لازمی شیئر کیجیے گا، لوگوں تک یہ خبر پہنچے تاکہ وہ ایک اچھے طریقے سے جو ہے چھان بین کر کے پیسہ دیں، ورنہ پیسہ ایجنٹ کو نہ دیں۔ ہمیشہ میں کہتا ہوں کہ جب بھی آپ نے ورک پرمٹ لینا ہے آفیشیل ویب سائٹ سے لیا کریں۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے، پھر ملتے ہیں انشاءاللہ کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔